सुन्नियों का दिल का टुकड़ा मुफ्ती सलमान अजहरी साहब कुछ बोल रहा है। आप लोग इस बात को मुकम्मल सुन के जाइए। अजीज़ों, आखिरी बात अर्ज करता हूँ, ख्वाहिशात जहाँ ख़त्म होनी चाहिए वो कैसी है, वो कैसे है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मजलिस में बैठे हैं। एक सहाबी का मसला था, एक सहाबी का मसला ऐसा था कि वो सुबह जल्दी दौड़ करके चले जाते थे। साहबा ने उनकी शिकायत की कि ये फजर में इतनी जल्दी चले जाते हैं कि किसी से मिलते ही नहीं। हुजूर ने पूछा कि वजह क्या है। उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा घर एक यहूदी के घर से लगा हुआ है और यहूदी के घर पे एक खजूर का दरख्त है जिसकी शाखें मेरी आंगन में भी आती हैं और पक्की खजूरें सुबह सुबह मेरे आंगन में गिर जाती हैं। मैं इसलिए जल्दी दौड़ करके जाता हूँ, मेरे बच्चे उठने से पहले वो खजूरें जमा करके मैं उस यहूदी को दे दूँ कि कहीं अनजाने में मेरा कोई बच्चा वो खजूर खा ना ले। हमारे लिए वो हलाल नहीं है। ये सहाबी रसूल का अमल था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने बच्चों को हलाल खिलाने के लिए इतनी फिक्र, इतनी फिक्र। अजीज़ान गिरामी वक़ार, आप सुनिए, ये तो हालात ऐसे हो गए, यहाँ बड़े बड़े दरख्त ही निगल गए, खजूर तो छोड़े, डेकार भी नहीं। हराम चीज़ों के ऊपर तो कई लोगों की ज़िंदगी आबाद। खैर, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका मसला देख करके, उनकी तकलीफ को देख करके अपने सहाबा में ऐलान किया, कोई है जो उस यहूदी का दरख्त खरीद करके मेरे इस सहाबी को दे दे, मैं उसे जन्नत में पूरा बगीचा अता करूं, जन्नत में पूरा बाग उसे अता करूं। सहाबा, जाहिर सी बात है, एक बार हुजूर ने फरमाया तो फिर उसको हासिल करने के लिए ऐसी दौड़ लगती थी। सब गए, मैं हासिल कर लूं, मैं हासिल कर लूं। अब उस यहूदी को मनाना था कि तू एक दरख्त जो है अपने पड़ोसी को बेच दे, आंगन में उसके है, बेच दे। अब उसको लगा कि इन लोगों की ज़रूरत है, मजबूरी है, तो वो भी अकड़ कर बैठा कि मुझे बेचना नहीं, मुझे देना नहीं। अब सुनिए मेरे अजीज़ों, मदीने में एक सहाबी हैं, अबू दहदाह। अल्लाह अकबर, कभी मैं पढ़ता हूँ तो हैरत होती है। अबू दहदाह मदीने के उस सहाबी का नाम है जिनका बागीचा पूरे मदीने में सबसे मशहूर है। उनकी खजूरें सबसे महंगी खजूरें। अवालिया मदीना आज भी मशहूर है, जहाँ की अजवा खजूरें बहुत पसंद की जाती है। अबू दहदाह का बागीचा बना हुआ था, बड़ा खूबसूरत था। लोग मिसाल देते थे, तारीफें किया करते थे, अबू दहदाह का बागीचा मदीने में सबसे कीमती बागीचा है। अबू दहदाह हुजूर की बारगाह में आते हैं, कहते, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं उस एक दरख्त को खरीद करके वक्फ कर दूं तो क्या मेरे आका मुझे भी मिलेगा जन्नत में? अल्लाह के नबी ने फरमाया, जो मैंने वादा किया है वो तुझे भी अता किया जाएगा। अबू दहदाह कहते हैं, उस यहूदी के पास सीधे आते, कहा कि तू एक दरख्त बेच देगा, बदले में मैं तुझे बहुत अच्छी कीमत देता हूँ। उसने कहा, क्या दोगे? कहा, मदीने में अबू दहदाह का बगीचा तुम्हें पता है? उसने कहा, हाँ जानता हूँ, जानता हूँ, नाम बहुत सुना हुआ है। कहा, वो पूरा बगीचा इस एक दरख्त के बदले दे दिया जाएगा, एक दरख्त के बदले दे दिया जाएगा। उस यहूदी ने कहा, क्या मजाक कर रहे हो? ये क्या मजाक है? मेरे आंगन में उगे हुए एक दरख्त की वजह से अबू दहदाह का इतना कीमती बगीचा दे दिया जाएगा? ये कैसे पॉसिबल है? उस सहाबी ने कहा, अल्लाह के नबी की बात है, हम मजाक नहीं करते। हमारे लिए वो एक बगीचा क्या, ऐसे 70 बगीचे हों, नबी पाक की बात पर हम सब अता कर दें, सब हम वक्फ कर दें। उस यहूदी ने कहा कि इनकी तो मत मारी गई है मुसलमानों की। ये देखो, अपने नबी की बात पर इतना कीमती बगीचा मुझे देने को तैयार है। और फिर उसने सोचा, सौदा भी तो अच्छा ही है, बगीचा तो मिलेगा ही, लेकिन जो मैं दरख्त बेच रहा हूं ये जाएगा कहाँ? ये भी तो मेरे आंगन में ही रहने वाला है। दरख्त अगर कोई खरीद लिया तो ऐसा तो नहीं है कि ये दरख्त वहां जाएगा, ये तो मेरे आंगन में ही है। सौदा कर लिया। कहा, बात अगर सच्ची है तो मैं ये दरख्त अपने पड़ोसी को, जो तुम्हारा दोस्त है मुसलमान, उसको दे रहा हूं, बदले में मुझे एक बगीचा दे दो। अबू दहदाह ने उसी वक्त लिख करके दे दिया, ये बगीचा तेरे नाम का है। सोचो मेरे अजीजों, जिसको सींचा हो मेहनतों से, जिस बगीचे को सजाया हो, वो रास्ते में खड़े होकर के उसका सौदा कर रहे हैं। किस बात पर? हुजूर पाक की बात थी, रसूलुल्लाह का फरमान था।
آئے، ان کی بیوی ان کے بچے بغیچے میں ہی گھر بنا ہوا تھا، نہایت ٹھنڈا گھر ہوا کرتا تھا، وہ لوگ سکون کے لیے وہاں بیٹھتے تھے۔ ابو دہدا اپنے بغیچے کے دروازے پر آئے، پھاٹک پر، اندر نہیں آتے، باہر کھڑے ہو کر کے اپنی بیوی کو پکارتے۔ ام دہدا پوچھتی ہے، وہ آواز آتی ہے، کیا ہوا اندر کیوں نہیں آتے؟ باہر کھڑے ہو کر ابو دہدا کہتے ہیں، بیگم باہر آ جا، یہ باغیچہ بک چکا ہے، اب ہمارا نہیں ہے، سامان لے، بچے لے اور باہر آ جا۔ بیوی نے کہا، یہ کیسے اچانک؟ نہ کچھ کہا نہ کچھ بتایا، لیکن وہ عورتیں دنیا دار عورتیں نہیں تھیں۔ وہیں سے اندر سے کہتی ہے، ابو دہدا میرا تم پر یقین ہے، اگر سودا کیا ہوگا تو بہت بھاری سودا کیا ہوگا، ورنہ ابو دہدا کا باغیچہ مدینے میں بیچے جانے کے قابل نہیں ہے، کون ہے جو اس کی قیمت لگائے گا؟ میرا گمان یہ ہے کہ میرا شوہر اگر سودا کیا ہوگا تو بہت اونچا سودا کیا ہوگا۔ ابو دہدا نے کہا، میری رفیق حیات باہر تو آ جا، میں تجھے بتاؤں کون سا سودا کیا ہے، باہر آ جا۔ بچوں کو لیتی، اپنا سامان سمیٹتی ہے اور اسی وقت باغیچہ چھوڑ کر کے باہر نکل آئی۔ ابو دہدا سے پوچھتی ہے، یہ اچانک سودا کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ یہ اس طرح سے اچانک تم نے سودا کر لیا اور مجھے باہر بلایا، کیا سودا کیا، کتنے پہ بیچا؟ ابو دہدا نے کہا، میرے ہاتھ میں پیسہ تو 1 روپیہ نہیں، 1 درہم نہیں ہے۔ کہا، پھر کتنے میں بیچا؟ کہا، اندازہ بھی نہیں کر سکتی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، میرے اس صحابی کے لیے جو ایک درخت خرید کر کے دے دے، اسے میں جنت کا باغیچہ عطا کروں گا۔ میں نے اپنے دوست مسلم بھائی کے لیے اس کا درخت خرید کر کے وقف کیا ہے اور بدلے میں اس یہودی کو یہ باغیچہ دے دیا ہے۔ بیوی وہ نہیں تھی جو یہ کہتی کہ مت ماری گئی ہے تیری، گھر بیچ کے آ گیا، فلاں کر کے آ گیا۔ وہ دنیا دار عورت نہیں تھی، ہاتھ اٹھاتی ہے اور سر پر رکھتی ہے اور کہتی ہے، ابو دہدا مجھے تمہارے بارے میں یہی یقین تھا، قسم رب ذوالجلال کی، اگر وہ یہودی اس باغیچے پر نہیں مانتا تو ہمارے پاس اور جو کچھ تھا سب دے کر کے ہم نبی پاک کی بات پر عمل کر لیتے۔ حضور کی بات تھی، وہ یقین تھا، دنیا دے دیا، خواہشات قربان کر دیا قدم مصطفیٰ پر۔ اسی لیے اقبال نے کہا ہے کہ جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے وہ نام مصطفیٰ سے ہے، آبرو ماز نام مصطفیٰ، ہم سب کی عزت و آبرو مصطفیٰ کے نام سے ہے۔ وہاں اپنی خواہشات قربان کر دو، ختم کر دو، اپنے اندر کی جتنی چیزیں ہیں حضور نے فرمایا، تو اس کے بعد اپنی طبیعت نہیں، اپنی خواہش نہیں۔ تم اپنے گھر پر سوچتے بیٹھے رہو گے کہ میرا گھر کیسے، میری بیوی کیا بول رہی ہے، میرا باپ کیا بول رہا ہے، میری ماں کیا بول رہی ہے؟ نہیں، وہ صحابہ کی زندگی یہ تھی، دنیا کیا بول رہی ہے اس سے ہمیں مطلب نہیں، میرے مصطفیٰ کیا فرما رہے ہیں۔ اپنی خواہشات وہاں پر۔ حضرت انس بن نزیر ایک صحابی ہیں، وہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بڑے رازدار صحابی تھے، حضور ان کے گھر پر موجود ہیں۔ مکہ سے ایک لیٹر آیا، جنگوں کی وہ لوگ تیاری کر رہے تھے، اور انس بن نزیر کون ہے؟ یہ ان کی بیوی جو تھی انس بن نزیر کی، اپنی بیوی سے بہت محبت کرتے تھے، بلکہ عشق کرتے تھے، عشق کرتے تھے اپنی بیوی سے، اور عشق میں ان کی شادی بھی ہے اپنی بیوی